अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बच्चों के मारने या डाँटने से मुतल्लिक नुकसानात क्या हैं, उसके बारे में बताऊँगी। बच्चों को समझाने का सबसे बेस्ट टाइम क्या है? कौन से 2 ऐसे खौफ हैं जो बच्चा बाय नेचर दुनिया में लेकर पैदा होता है? और बच्चों को समझाने का सबसे बेहतरीन आसान तरीका क्या है? इससे रिलेटेड मैं सारी आपको इस एक वीडियो में बहुत सी टिप दूँगी। अगर आपने इनको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर लिया तो इंशाल्लाह ताला बच्चे आपकी बात ज़रूर मानेंगे। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेस व्लॉग। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। तो टॉपिक की तरफ जाने से पहले थोड़ी सी रूटीन मैं आपके साथ अपनी शेयर कर दूं कि यहाँ पर मैं आज बना रही हूँ घर के कबाड़ से जुगाड़। ये देखिए स्पिनर का ये डिब्बा है खाली जो कार्डबोर्ड का होता है। तो मेरे पास शू रैक नहीं था। ये घर में लकड़ियाँ होती है जो आम जलाने वाली, तो उनसे मैंने जो है ना बारीक बारीक तोड़ के अलहदा कर ली हैं। और यहाँ पर शू रैक बनाएंगे क्योंकि जूते वैसे बहुत ज़्यादा माशाल्लाह है, लेकिन रखने के लिए कोई प्रॉपर प्लेस नहीं। तो चलिए जी जल्दी से शू रैक तैयार करते हैं। नेक्स्ट दही बल्ले बनाऊंगी और घर का थोड़ा सा व्यू आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए लेट्स मूव टू द टॉपिक। जी, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जब वालिदैन बच्चे को डांटते या मारते हैं तो बच्चों के साथ क्या होता है, उसका बच्चों पर क्या नुकसानात होते हैं, बच्चों को उससे फिज़िकल क्या अफेक्ट होता है। तो सबसे पहले ये है कि देखिए जब भी वालिदैन बच्चों को डांटते हैं, मारते हैं, एकदम से उनके ऊपर शाउटिंग करते हैं या उनको मारने के लिए दौड़ते हैं, तो बच्चे डर सहम के अक्सर हमने देखा कि दोनों अपने बाजू में अपना हेड जो है छुपा लेते हैं, या ना सही तो ऐसे सहम जाते हैं। तो होता क्या है उनके इन हिडन अंदर माइंड में या उनके जो पूरे बॉडी के अंदर, वो हम नहीं देख रहे होते केमिकल रिएक्शन जो होता है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ क्या होता है। जैसे ही बच्चों पे शाउटिंग करते हैं या मारते हैं तो एकदम से बच्चों के जो सेंसेस होते हैं वो फ्रीज हो जाते हैं। यानी कि जो बच्चों की हवासे खमसा है, छूने, चखने, सुनने, टच करने, बोलने, ये सारी जो सेंसेस होती है ये फ्रीज हो जाती है। इन शॉर्ट यानी कि ये बंद हो जाती है और उस वक्त बच्चा जो है कुछ भी सुन नहीं रहा होता, और चूँकि वालिदैन उसी वक्त समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो ये टाइम नहीं होता है। इस वक्त बच्चे का जो राब्ता है दुनिया से कट ऑफ हो जाता है, कनेक्शन जो है वो यानी कि डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो उसी वक्त वालिदैन समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं। जब बच्चे के सेंसेस ही फ्रीज हो गए तो बच्चा हमारी क्या बात खाक समझेगा। जबकि उस वक्त कोई भी इंस्ट्रक्शन या कोई भी इंफॉर्मेशन हमारी जो बच्चे को देते हैं उस तक पहुंच नहीं रही होती है, और हम बच्चे को बस धड़ाधड़ समझाने में लगे होते हैं, मैंने ऐसे कहा था कर लो, ऐसे ना करो, वगैरह वगैरह। और जब बच्चा दोबारा कभी वैसी हरकत करता तो आप कहते मैंने आपको उस वक्त कहा था ना, गुस्सा भी किया था, मारा भी था, कैसे नहीं करना। तो बच्चे को तो तब याद ही नहीं होता, बच्चे को तब तो हमारी जो इंस्ट्रक्शन है वो रिसीव ही नहीं कर पा रहा होता, तो बच्चे को क्या याद होगा कि मुझे इस वक्त क्या समझाया था। देखिए ये बात ट्रू है, रियलिटी है, माइंड साइंस इसके बारे में प्रूफ देती है। हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करें ना करें कि बच्चों के सेंसेस फ्रीज हो जाते हैं, बच्चे हमारी इंस्ट्रक्शन उस वक्त एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते, ना उनको उन तक पहुंच रही होती है। तो काइंडली तमाम पेरेंट्स जो है जब बच्चे को आप इस तरह से डांट रहे हो तो उस वक्त कुछ भी ना समझाएं, बल्कि बेस्ट तरीका ये है, अब आपको मैं बताती हूँ कि अगर बच्चे की कोई बात आपको बुरी लगी है या उसने गलत काम किया है तो बजाय उसके ऊपर शाउटिंग करने या उसे फिज़िकल पनिशमेंट देने के बजाय, जब उसने गलत काम किया है ये बेस्ट टाइम नहीं होता है कि उस वक्त आप एकदम खामोश हो जाए। हाँ, इतना भी नहीं बच्चे को छूट दे दे कि आप बच्चे को कुछ ही ना कहें, जस्ट अपनी बॉडी लैंग्वेज से उसको अपनी नाराज़गी शो करवाइए कि आपको उसकी ये बात बुरी लगी है, ताकि बच्चे को फ़ील हो जाए कि ये मैंने गलत काम किया। बट जस्ट उसको अपनी बॉडी लैंग्वेज से, फेस एक्सप्रेशन से फ़ील करवाइए कि ये गलत काम किया, बट आप उस वक्त खामोश हो जाइए, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ी देर जब बच्चा रिलैक्स हो जाए, फिर बच्चे को प्यार से बुलाइए, बिठाइए और तब उसको समझाइए कि ये बेटा ऐसे काम नहीं, ऐसे करना था, ये बात गलत है। तब उसको आराम से समझाइए, तब वो बेस्ट टाइम होता है समझाने का। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं कि बेस्ट वे क्या है, बेस्ट तरीका क्या है, आसान टेक्निक या आसान तरीका क्या है बच्चे को समझाने का। जी हाँ, आसान तरीका ये देखें, हमारे जो कम्युनिकेशन सिस्टम है ना उसके 3 पार्ट होते हैं। एक होता है बॉडी लैंग्वेज, एक वर्ड्स और एक टोन। बॉडी लैंग्वेज जो है वो 55% काउंट होता है और वर्ड्स 7% अफेक्ट करते हैं, और टोन जो है 38% अफेक्ट करती है किसी भी इंसान के ऊपर।
ہم نے اپنی بات منوانی ہو تو دیکھیے سب سے زیادہ ہم ورڈس کا یوز کرتے ہیں اور سب سے افیکٹ بھی اس کا یہ 7% جو ہے کم ہے. تو ہمیں جو ورڈس کا یوز کم کرنا چاہیے، ہمیں اپنی باڈی لینگویج اور ٹون کے ذریعے بچے کو سمجھانا چاہیے. اچھا اب یہاں ٹون کے بھی 3 ٹائپ ہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک ہوتی ہے فلیٹ ٹون. اگر ہم یہ کہیں آپ یہ کام کریں گی، بچے کو کچھ بھی نہیں فیل ہوا. اگر آپ ہائی پچ میں، ہائی ٹون میں یا تیز آواز میں کہیں گے آپ یہ کام کریں گی، تو بچے نے سمجھا پتہ نہیں مجھے پوچھا ہے کیا کیا، اس کے پاس آپشن ہو گیا، یعنی کہ آپ کا آرڈر نہیں اس کو ملا. اگر آپ سافٹ ٹون میں، نرم لہجے میں کہیں گے نا آپ یہ کام کریں گی، اب آپ کی سافٹ ٹون ہے، لب و لہجہ بھی نرم ہے، لیکن ایسے لگا جیسے آپ نے کمانڈ دیا، حکم دیا. بچہ اس کو کمانڈ کے طور پہ لے گا، حکم کے طور پر لے گا. اب اس کے پاس چائس نہیں ہے کوئی انکار کرنے کہ وہ آپ کی بات ماننے گا. دیکھیں لہجہ بھی آپ کا نرم ہے، سافٹ ٹون ہے، لیکن آپ نے کمانڈ دے دیا تو بچے کو بات ماننے ہی پڑے گی، مانے گا، اور یہ افیکٹو ہوگا. اس کا جو لاشعور ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرے گا، اس کو مانے گا. تو یہ آسان طریقہ ہے بچے کو سمجھانے کا. ورڈس کم یوز کیجیے، اپنی سافٹ ٹون میں بچے کو سمجھائیے اور آرام سے پیار سے بٹھا کے سمجھائیے. یہ بیسٹ طریقہ ہوتا ہے اور بیسٹ ٹائم ہوتا ہے بچے کو بعد میں سمجھانے کا. جب کچھ ہو اس وقت نہیں، بعد میں سمجھائیں. تو یہ وہ بچے کو جو فزیکل نقصان، اور دنیا میں دیکھیں ایسے 2 خوف ہے جو بچہ لے کر پیدا ہوتا ہے، ایک اونچی آواز کا خوف، ایک اونچائی سے گرنے کا. تو اونچی آواز کا خوف جو بائی برتھ بائی نیچر بچے کے ساتھ آتا ہے، باقی تمام جتنے خوف ہوتے ہیں ہم بچے کے اندر خود انکلکیٹ یا انہیرٹ کرتے ہیں. تو تیز آواز کا خوف بچہ بائی نیچر لے کے آئے تو وہ ڈرے گا ہی، اس وقت وہ سہم جائے گا، آپ کی کوئی بات ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو بیٹر یہ سافٹ ٹون میں، نرم و لب و لہج میں بچے سے بات کیجیے تاکہ بچے تک آپ کی بات پہنچے، اس کا رابطہ دنیا سے کنیکشن جو ہے وہ کٹ آف نہ ہو، آپ کی وہ انسٹرکشن ریسیو کر پائے. دیکھیے اب آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ پرانا طریقہ افیکٹو نہیں ہے. اب اپنی نئی اپروچ سے، نئے طریقے سے بچے کے مائنڈ تک پہنچنے کی کوشش کرنی ہے. لیکن چونکہ ہم خود فرسٹریٹڈ ہوئے ہوتے ہیں، ہم نے تو اپنی بڑاس نکالنا چاہ رہے ہوتے ہیں نا، تو بجائے کہ آپ اپنی بڑاس نکالیں یا بچے کو مار ڈانٹ کے سمجھانے کے بجائے بچے کے ساتھ جو ہے سافٹ ٹون میں بات کریں. اور جو ہے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ دوسروں کے بچوں کا بھی بھلا ہو، اور اپنی لائف میں یہ ٹپس ضرور امپلیمنٹ کیجیے گا. اور انشاءاللہ بچے آپ کی ضرور بات مانیں گے، اور بچے تبھی ہماری بات مانتے ہیں جب ہم بچے کی بنیادی ضروریات پوری کرتے ہیں. تو بچوں کی بنیادی ضروریات کون سی ہے یہ جاننے کے لیے میری اس ویڈیو کو ضرور واچ کیجیے گا جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اسٹے ہیپی، اسٹے فٹ اینڈ ہیلتھی. اللہ حافظ. ٹیک کیئر، گڈ کیئر آف یور